अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। ख़वातीन और हज़रात, आज प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद, सीनियर सियासतदान। इस वक्त पाकिस्तान एक बदतरीन सियासी, मुआशी और अदालती आइनी कानूनी बहरान का शिकार है, और इस सूरत हाल में एक बड़ा ही फैक्टर जो कि ऐड ऑन कर रहा है वो है पाकिस्तान की सिक्योरिटी सिचुएशन, दहशतगर्दी के वाक़यात, जिसमें बड़ा इजाफा जो है वो गुज़श्ता कुछ अरसे में देखने में आया। ख़ासतौर पर साल 2024 में दहशतगर्दी के वाक़यात तसलसल के साथ बढ़ते जा रहे हैं। गुज़श्ता 48 घंटों के दौरान पाकिस्तान की सूरत हाल में एक बड़ी ड्रामाई तब्दीली आई, जब 2 दिन पहले एपेक्स कमेटी के एलामिये में ये बताया गया कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम लॉन्च किया जा रहा है, और इसके हवाले से तमाम सूबाई वज़राए आला मौजूद थे, पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत मौजूद थी, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मौजूद थे, अहम वफाकी काबीना के अरकान मौजूद थे। और ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के ऐलान सामने आने के बाद हैरानकुन तौर पर 3 बड़ी सियासी जमातें खैबर पख्तूनख्वा की, उन्होंने इस ऑपरेशन के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का बड़ा खुलकर इजहार किया। ख़ास तौर पर सिटिंग चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े भरपूर अंदाज में इस ऑपरेशन की मुखालफत करती हुई नज़र आ रही है। यही हाल मौलाना फजलुर रहमान और फिर ANP का है। मैं आपको सुनवाना चाहता हूं कि आज अली अमीन गंडापुर ने मुलाकात की बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से अडयाला जेल में, और उस मुलाकात के बाद जो उन्होंने गुफ्तगू की, जरा सुनिए। हमारी पॉलिसी ये है कि एतमाद में पहले तो उस आवाम को लिया जाए। अभी ऑपरेशन की बात नहीं आई, जब तक ISPR की प्रॉपर स्टेटमेंट इस पे नहीं आती उस वक्त तो मैं ये बात करता ही नहीं हूँ यहाँ पर कि कोई ऑपरेशन है। जब उनकी पॉलिसी आ जाएगी, एरिया आ जाएगा, तरीकाकार आ जाएगा, किस तरह कोई करना है, अगर करना है तो उसके बाद इस पे कोई बात हो सकती है। लेकिन ऑन बोर्ड करना वहाँ की आवाम को जरूरी है। दहशतगर्दी का मुकाबला आवाम के बगैर नहीं कर सकते। दूसरी बात, सूबों को एतमाद मिलना वहाँ पे जरूरी है। उसके बाद पार्लियामेंट को वहाँ पे एतमाद मिलना जरूरी है। आज तक हमारे लोगों को वो पैसा नहीं मिला जो उनको देना चाहिए था। कोई पता नहीं जो बरी का पैसा मिला वो कहाँ गया। आज तक वो लोग दोबारा वहाँ पे आबाद नहीं हो सके। तो इस तरह की कोई भी चीज इस तरह के लिए से अलाउ नहीं हो सकती। हमारा वाज़ेह मौक़िफ़ है कि इन चीजों के साथ ही हम बैठ के कोई बात करेंगे, लेकिन फिलहाल तो अभी पॉलिसी आई ही नहीं है कि इन्होंने करना क्या है। माजी में भी पाकिस्तान में मिलिट्री ऑपरेशंस लॉन्च किए गए, लेकिन हर मरतबा एक पॉलिटिकल कंसेंसस, सियासी तफाक राय के साथ ये ऑपरेशंस लॉन्च किए गए, और डाइसेंटिंग वॉइसेस आपको कम नज़र आती थी। लेकिन यहाँ पर तो ये सूरत हाल पैदा हो रही है कि मरने मारने की बातें की जा रही हैं। असद कैसर साहब ने पार्लियामेंट में जो बयान दिया वो भी बड़ा हैरान कुन है। सुनिए असद कैसर साहब इस मिलिट्री ऑपरेशन के हवाले से क्या कह रहे हैं। मैं सबसे पूछता हूं, हमारे कबायली एमएनए जहां बैठे हैं, हम किसी सूरत पे अपने इलाके में जंग नहीं चाहते। हम नहीं चाहते अपने सूबे में, हम नहीं चाहते और बताते नहीं। अगर किसी ने ये हिम्मत की और मजीद कोई ऑपरेशन का बात की और कोई जंग मुसल्लत की तो हम अपने अवाम के साथ खड़े होंगे इंशाअल्लाह ताला। हमें अमन चाहिए, अमन, हमें किताब और कलम चाहिए, हमारे बच्चों के लिए रोजगार चाहिए। अगर किसी की ये गलत फहमी है, खुदा की कसम मैं दिल से कहता हूँ, हमारी लाशों से जाएगी, कोई जंग होगी तो हमारी लाशों पे जाएगी। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस सूबे में हुकूमत अगर इनकार कर रही है, ये कह रही है कि हम अवाम के साथ खड़े होंगे अगर जंग मुसल्लत की गई, इसको जंग का नाम दिया जा रहा है, तो क्या ऐसी सूरत हाल में एक ऑपरेशन, और वो भी मिलिट्री ऑपरेशन, लॉन्च भी किया जा सकता है? क्या ये वाहिद सोल्यूशन है पाकिस्तान के पास बढ़ते हुए दहशतगर्दी के वाक़यात, ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक हैं उनके इंटरेस्ट को और पाकिस्तान और उन ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को ख़राब करने के लिए जो हमले किए जा रहे हैं, वो किस तरीके से ऑपरेशन कामयाब होगा? यही है वो हमें मौलाना फजलुर रहमान का JUIF का नज़र आता है। JUIF के सरबराह ने इस ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम को आज अदम इस्तेहकाम करार दिया। क्या कहा मौलाना फजलुर रहमान साहब ने, सुनिए। मुल्क को और कमज़ोर क्यों किया जा रहा है? एपेक्स कमेटी ने फैसला कर लिया। एपेक्स कमेटी क्या है? ये जब तहसील लेवल पर होती है तो वहाँ मेजर बैठता है, ये जब ज़िले लेवल पर होती है तो वहाँ कर्नल बैठता है, ये जब डिवीजन लेवल पर होती है तो उसमें ब्रिगेडियर बैठता है, ये जब सूबे के लेवल पर होती है तो उसमें कोर कमांडर बैठता है, और जब विफाक की सतह पर होती है तो उसमें आर्मी चीफ बैठा होता है। आप बताएं कि जहाँ किसी इजलास में वर्दी वाला मौजूद होगा वहाँ फैसले वर्दी करेगा या बाकी लोग करेंगे? जिम्मेदारी हमारे ऊपर डालते हैं। बड़ी खुशी से शहबाज शरीफ से जिम्मेदारी कबूल करेगा। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं है, बस कुर्सी पे बैठा हुआ है, एक आईनी कुर्सी संभाली हुई है। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, आपने सुनी मौलाना फजलुर रहमान साहब की गुफ्तगू, फिर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला वो जो गुफ्तगू कर रहे हैं। माजी में भी ऑपरेशंस हुए हैं, पार्लियामेंटेरियंस को एतमाद में लिया जाता है, यहाँ पर तो
علی امین گنڈاپور صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سرسری سے تذکرہ ہوا تھا, ابھی تو پلان بھی شیئر نہیں ہوا اور اتنا بڑا ایک ملٹری آپریشن اناؤنس بھی کر دیا گیا. نقوی صاحح, آپ نے جو تاریخ کی بات کی, میں اس کا ذرا, چونکہ میں اس کا عینی شاہد ہوں, پارٹیسپینٹ بھی ہوں, میں 2 آپریشنز کی آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. سوات آپریشن رائے راست 2009 کو جنرل کیانی آرمی چیف تھے. آپریشن لانچ کرنے سے پہلے آل پارٹیز کانفرنس بلائی گئی. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی, پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی صاحب تھے. اس کانفرنس میں بھی شامل تھا, سارا تھا, بلکہ جو ڈرافٹ تھا وہ میں نے کیا تھا, وہ جو جوائنٹ ڈکلیریشن میں سارا کچھ, اور پوری مشاورت ہوئی, پوری ڈسکشن ہوئی. فوجی قیادت بھی موجود تھی, انہوں نے بریف کیا اور پھر اتفاق رائے کے بعد فیصلہ ہوا کہ پولیٹیکل کنسنسس کے پیچھے ہے. فاسٹ فارورڈ 2014 آپریشن ضرب عذب 16 دسمبر کا جو سانحہ اے پی ایس کا جو ہوا, اور وہ نیکسٹ ڈے میاں صاحب پرائم منسٹر تھے. 17 دسمبر کو گورنر ہاؤس پشاور میں کانفرنس بلائی, جنرل راحیل موجود تھے اور ڈی جی آئی ایس آئی جنرل رضوان تھے, وہ بھی موجود تھے, اور پوری سیاسی قیادت موجود تھی. اور اس وقت بھی وہ جو ڈکلیریشن وہ میں نے ڈرافٹ کیا تھا, وہ مجھے یاد ہے کہ میں نے کہا میاں صاحب آپ ڈکٹیشن تو آج کل نہیں لیتے, کوئی آپ کا بندہ ہے ڈکٹیشن لینے والا, کیونکہ ان کے آپ مجھے ایسا ڈرافٹ کریں. ان کے ہاں میرا فواد حسن فواد ہے سیکٹری, وہ تو فواد حسن فواد وہ ایفیشینٹ آدمی ہے بڑا, وہ اپنا لیپ ٹاپ لے کے آ گیا, میں ڈکٹیٹ کر دیتا ہوں انگریزی میں کیا. تو وہ ہم نے ڈرافٹ کیا. سو اٹ واز وتھ فل کنسنسس, سیاسی قوتوں کا, پارلیمنٹ کا, اور ظاہر عوام کی تائید بھی. اور میرے خیال میں جو چیف منسٹر کے پی نے کہا ہے, انہوں نے 3 باتیں کی نا, کہ عوام کی سپورٹ, صوبے کی سپورٹ اور پارلیمنٹ کی سپورٹ. اور یہ تو جائز بات ہے, کیونکہ جو, اور یہ لگا عجیب سا ذرا کہ ایک دم ایک میٹنگ ہوتی ہے تو ایک دم ایک اناؤنسمنٹ کر دی, اعلان کر دیا کہ آپریشن بہت بڑی چیز ہوتی ہے, وہ ڈسکشن کے بعد ہوتا ہے. ویسے ضرورت ہے کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی کی, جو اس کا فقدان ہے, اور جس کا مین لیڈ رول جو ہے وہ نیکٹا ہونا چاہیے, نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹی, جس کو ہم نے ناکارہ بنا کے رکھا ہے 15 سالوں سے. آرمی کو ہر چیز میں انوالو نہیں کرنا چاہیے. آرمی کا رول ہے سرحدوں کا دفاع کرنا اور ایک اندرونی استحکام قائم کرنا جہاں ڈس آرڈر ہو. لیکن جو کاؤنٹر ٹیررزم آپریشن میں نیکٹا, کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ پولیس کا, اور وہ جو دوسرے ایلیمنٹس ہیں انسرجنسی اور انٹیلیجنس کے حوالے سے, تو میرے خیال میں کہ یہ کوئی ویل تھاٹ آؤٹ, سوچی سمجھے کے بغیر اناؤنسمنٹ کر دی. اس کا پس منظر شاید جیو پالیٹکس نہ ہو, اس سے ایک دن پہلے چائنیز تاثر تو یہ دیا جا رہا ہے کہ یہ آپریشن, جیسے ہمیں آپ نے آپریشن راہ راست کی بات کی, اس وقت جو ہے امریکہ کی بار بار ڈیمانڈ تھی, اور پاکستان کو ڈبل گیم کا الزام بھی لگایا جا رہا تھا. ہماری ضرورت بھی تو تھی, اور یہ کہہ رہے تھے کہ جناب یہ شمالی وزیرستان میں نہیں. آپ کو یاد ہے ہلری کلنٹن نے کہا تھا کہ طالبان are 60 miles from اسلام آباد. بالکل یاد ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا پارلیمنٹ میں, جو ویری الارمنگ. وہ سب کچھ ہوا, لیکن اس وقت ہماری اندرونی ضرورت تھی, باہر کا پریشر اندرونی ضرورت تھی. امریکہ ہم سے کچھ آپریشنز اور ہم اس طریقے سے نہیں کر رہے تھے, لیکن آج تو تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ یہ تو چین کے کہنے پہ جیسے ہو رہا ہے آپریشن. کوشچن ہے کہ ہم نے اناؤنسمنٹ تو خود, چین کے جو بندوں کو مارا جا رہا ہے پاکستان میں, وہ تو ہماری اپنا فیلئر ہے نا. چین کے علاوہ آپ یہ بھول گئے ہیں کہ انڈیا کا جو را ہے ریاستی دہشت گردی, گارڈین کی سٹوری ہے, فورن آفس نے کنفرم کیا ہے کہ 4 سالوں میں 20 مرتبہ انڈیا کے ہٹ اسکواڈ والے آئے ہیں پاکستان کے اندر, 20 مرتبہ انہوں نے اسیسینیشنز کی ہیں ہمارے ہاں, اور اس کا کوئی جواب نہیں ملا یا کوئی اس کو کاؤنٹر نہیں کیا گیا. تو وہ تو ہماری اپنی سیکیورٹی سسٹم کی ریکوائرمنٹ ہے کہ ہم چاہے چائنیز ہوں یا امریکن ہوں یا عرب ہوں, ان کا سرمایہ کاری کے لیے جو لوگ آتے ہیں, چاہے ایکسپرٹس ہیں اور پروجیکٹس میں ہیں, ان کا تحفظ کریں. تو آپریشن کو اس سے لنک نہ کریں. وہ اگر ہماری ماضی میں نالائکی رہی ہے, ناکامی رہی ہے کہ 5 سالوں میں 6 حملے ہوئے ہیں, 17 چائنیز مارے گئے ہیں, 2 خواتین شامل ہیں, 13 پاکستانی بھی اس میں مارے گئے, تو وہ ہمارا فیلئر ہے نا کہ ہم کہتے ہیں فول پروف سیکیورٹی. اور فول پروف سیکیورٹی اپلائی کرتی ناٹ جسٹ چائنا, سعودی عربیہ, یو اے ای, ویسٹ, جو بھی ہوگا وہ چاہے گا یہ. تو وہ اس فیلئر کو نہ دیکھیں. لیکن یہ جو اندرونی لیول پر میرے خیال میں جو میں بیسک سمجھتا ہوں, کہتا بھی رہا ہوں, کہ سب کو ساتھ لے کے چلیں, سٹیک ہولڈرز. ایک سیریز آف اٹیکس ہے. 14 جولائی 2021 کو داسو 1 ہوتا ہے. اس وقت کے سٹنگ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید اور شاہ محمود قریشی چنگڈو میں جا کر وانگ وی سے ملاقات کرتے ہیں, ان کو اعتماد میں لیتے ہیں, ان کو یقین دلاتے ہیں. چائنیز
ظاہر ہے کہ ان کا سیکورٹی کنسرن اور ان کے خدشات، ان کے فیئرز، ان کا وہ سب کچھ تو موجود ہے، لیکن حالات اس طرح خراب نہیں ہوتے. لیکن شہباز شریف صاحب کی جب حکومت آتی ہے اس کے بعد اپریل کی غالباً 23 تاریخ کو 2022 کو جو کنفیوشس انسٹیٹیوٹ کا اٹیک ہوتا ہے کراچی یونیورسٹی اس کے پروفیسرز اس کے بعد وہ اپنے ٹیچرز کو، اپنے پروفیسرز کو واپس لے جاتے ہیں. ہم ان کو واپس لانے میں ناکام رہتے ہیں. اب وہ ابھی تک ہم ان کو اس طریقے سے بحال نہیں کر سکے. پھر یہ حکومت بننے کے فوراً بعد پھر دوبارہ داسو 2 ہو جاتا ہے، گوادر میں حملہ 26 مارچ کی بات ہوتا ہے. جی بالکل، کراچی قونصلیٹ جنرل پر ہوا. تو ہماری اپنی اسیسمنٹ کیا ہے؟ یہ کوئی عام پاکستانی کوئی ناراض ہو کر حکومت سے چینیوں کو تو نشانہ نہیں بنا رہا. اس کے پیچھے ہے کون ایگزیکٹلی؟ ہماری ریاست کی کیا فائنڈنگ ہے؟ کون ہے اس کے پیچھے؟ کون سے ممالک ہیں جو یہ کروا رہے ہیں؟ سی پیک کا ایشو جو ہے یہ کھٹکتا ہے ہندوستان کو اور مغربی کچھ قوتوں کو. وہ پاکستان چین قربت ان کو پسند نہیں، اور سی پیک کی وہ کھلم کھلا مخالفت کر رہے ہیں، بلکہ جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں، اور اس میں مغرب کے کچھ ممالک بھی شامل ہیں اس مخالفت میں. اب دوسری بات آتی ہے جو دہشت گردی کون کروا رہا ہے. دہشت گرد اگر کر رہے ہیں، اگر کسی کے ایما پر کر رہے ہیں، تو ہم ان کو کیوں نہیں ایکسپوز کرتے؟ اور یہ سسٹم کوئی راکٹ سائنس تو نہیں نا. اب چائنیز انویسٹمنٹ اس وقت سب سے زیادہ افریقہ میں نائجیریا اور کانگو میں ہے، جہاں خانہ جنگی ہو رہی ہے، فیلڈ سٹیٹ ہے. ایک چائنیز بھی ادھر حملہ نہیں ہوا. پچھلے دنوں میری بات ہو رہی تھی ایک چائنیز ٹاپ کارپوریشن کے بندے سے جو افغانستان میں انویسٹ کر رہے ہیں مائننگ میں $4.5 بلین. میں نے اس چیئرمین سے پوچھا، میں کہ آپ گئے ہیں افغانستان تو آپ کو کوئی خوف تو نہیں؟ کہنا آئی فیل سیفر ان افغانستان دین ان پاکستان. یہ آپ دیکھیں کہ میں اس کو اتنی مجھے شرمندگی ہوئی، کھانے کی ٹیبل پر بات ہو رہی تھی، کہتا ہے ادھر میں زیادہ محفوظ فیل کرتا ہوں بنسبت پاکستان کے. یہ آپ کا افغان طالبان کا افغانستان ہے، ادھر اپنے لا اینڈ آرڈر کا یہ حال ہے. تو ہم جو ہیں ماشاءاللہ اتنی بڑی فوج، اتنی بڑے سیکیورٹی ادارے، نیوکلیئر پاور، ہم کیوں نہیں یہ کام کر سکتے؟ اس کا مطلب ہمارے پاس سسٹم نہیں ہے. سسٹم میں کس کو آپ نے ڈالنا تھا؟ نیکٹا کو، نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹی آپ نے 15 سال پہلے بنائی تھی، 2009 کی بنی ہوئی ہے. اس کو آپ نے نکارا کیا. انٹیلیجنس سسٹم آپ کے پاس ہے، کوآرڈینیشن کا ہے، کیوں نہیں آپ نے فیل کیا؟ اور ابھی جو 26 مارچ کو ہوا ہے، دے ور سٹنگ ڈکس، ایس او پی نہیں فالو کیا گیا. تو اس کا مطلب ہمارا سسٹم جو ہم نے بنایا ہے، نام نہاد سسٹم کہہ لیں، وہ ہم اس کو عمل درآمد کرنے میں، اس کو چلانے میں، سیکیورٹی سسٹم کی بات کر رہا ہوں اسپیشلی چائنا کے حوالے سے، وی فیلڈ. اب کہتے ہیں نیا ریوائز کیا. انڈیا جب اس کے اوپر اوپنلی بات کرتا ہے، راجناتھ سنگھ کے سٹیٹمنٹس ہم دیکھتے ہیں، ان کے دیگر آفیشلز، مودی نے کہا کہ ہم نے گھس کے مارا ہے، یہ سب باتیں کرتے ہیں. تو ہماری ریاست کا یا ہماری جو موجودہ حکومت ہے، اس کا طریقہ کار کیوں اتنا سبمسو قسم کا نظر آتا ہے؟ ہم تو مبارکباد دے رہے ہیں مودی جی، بہت مبارک ہو. آپ کو تو بہت بڑا الیکشن جیتا ہے، حالانکہ ہم واحد ہیں جنہوں نے مبارکباد دی الیکشن جیتے. وہ الیکشن ہارا ہے، 303 سیٹوں سے 240 سیٹیں ہو گئی ہیں، اور وہ اکثریتی پارٹی نہیں رہا. از the largest single party، اور وہ بھی is relying on allies. ہم تو ان کو منتیں کر رہے ہیں کہ تجارت کریں اور وہ آپ کے گھر گھس کے اندر آپ کو مار رہے ہیں اور بڑے فخر سے اعلان کر رہے ہیں. اور لوگ کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے کینیڈا میں کوشش کی مارنے کی، مار دیا. امریکہ میں پکڑے گئے اور ان کو جو گپتا ہے اس کو ایکسٹراڈائٹ کروایا گیا. اس کا ٹرائل ہوگا اب. جو ماسٹر مائنڈ ہے را کا، اور را کا اسٹیشن چیف جو واشنگٹن میں تھا اس کو نکال دیا گیا. ہم نے ایکشن لیا، ہم نے شور مچایا، ہم نے یو این میں جا کے پروٹیسٹ کیا. شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں ادارہ ہے ریجنل اینٹی ٹیررزم اسٹرکچر، RATS، ہاں ریٹس. اس میں ریٹس میں جا کے ہم نے کہا کہ یہ ہمارا ممبر ہے آپ کا، وہ ہمارے ملک کے اندر دہشت گردی پھیلا رہا ہے. ہم نے یونائٹڈ نیشنز میں جا کے بات کی اس کی. تو یہ تو میرے خیال میں بڑا ایک لیکیونا ہے، بڑا گیپ ہے. Who is responsible? Of course the government of Pakistan. جو اس وقت حکومت ہے، جو بھی حکومت ہے اس وقت. اب وہ مولانا صاحب نے تو کہہ دیا کہ شہباز شریف تو کرسی پر بیٹھے ہوئے، وہ تو کوئی کرسی جیسے آپ اور میں بیٹھے ہیں کرسی میں. آپ خیر اینکر ہیں، ٹائٹل آپ کا پرائم منسٹر نہیں ہے، بٹ ہم بھی کرسی میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو وہ تو لیکن اسٹل جو بھی کرسی اور نو کرسی، اسٹیٹ آف پاکستان تو ہے نا، فارمل اسٹرکچر تو ہے. تو اس میں ریئلائزیشن ہے. کانگریس کی فارن افیئرس کمیٹی کی جو ذیلی کمیٹی ہے، افریقہ، مڈل ایسٹ، پاکستان، ساؤتھ ایشیا، ان تمام معاملات کو دیکھتی ہے.
اس کی جو ڈونلڈ لو والی بریفنگ تھی اس میں کچھ سینیٹرز ہیں, ان کے کانگریس مین ہیں, ان کے سوالات آپ نے دیکھے ہوں گے کہ پاکستان کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کا گراؤنڈ زیرو ہے اور IMF کو لیورز کے طور پر استعمال کریں گے ٹو میک شیور کہ ڈاؤن گریڈ ہو اور ریسٹرکچرنگ ہو معاہدوں کی. وٹس کمنگ پاکستانز وے, یہ ریئلائزیشن حکومت ریاست ان کو جن کو ہونی چاہیے ہے. یہ پریشر کچھ نہیں ہے, اس سے زیادہ پریشر ہوا ہے. جب بھٹو صاحب نے اعلان کیا تھا نیوکلیر کا, کتنا بڑا پریشر تھا. اس نے کہا تھا کہ دیٹ یو ول بی میڈ اے ہاربل ایگزامپل. کسنجر نے کہا تھا کہ وی کنٹینیوڈ ود دی نیوکلیر پروگرام. ضیاء اللہ کے زمانے میں آغا شاہی صاحب نے خود مجھے بتایا, اکتوبر 79 میں جب وہ گئے سائرس وانس کو ملنے, کارٹر پریزیڈنٹ تھا, اس نے کہا مسٹر فارن منسٹر یو آر انٹرنگ دا ویلی آف ڈیتھ, ہم یہ بننے نہیں دیں گے. اکتوبر 79 میں جب ان کو پتا چلا کاہوٹا میں ہمارا پروجیکٹ ہے, ہم نے وی کنٹینیوڈ ود دیٹ. ایسی کون سی بات ہے, کیا گردن سے پکڑا ہوا ہے ہم نے, ہمارے پاس آپشنز نہیں ہے. لیکن اگر ہماری معیشت جو ہے وہ اتنی زبوں حالے کا شکار ہوگی, معیشت تو یہ ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر کہہ رہے ہوں گے بیگرز کارڈ بھی چوزرز, ہمارے وینٹیلیٹرز کی بات کر رہے ہوں گے. مجھے سمجھ نہیں آتی عیسیٰ نقوی صاحب, میں آپ کو 25-30 سال سے جانتا ہوں, اس وقت ہمارے پاس نیوکلیر بم نہیں تھا, لیکن ہمارے میں ہمت زیادہ تھی. اب ہمارے پاس نیوکلیر بم بھی ہے تو ہم ڈرے رہتے ہیں, ہاتھ ملتے رہتے ہیں. کیا ہے وہ پرائم منسٹر نے کہا سافٹ اسٹیٹ, میں کہتا ہوں سافٹ اسٹیٹ تو نہیں, لوگ اسٹرانگ سوسائٹی ہے, سافٹ لیڈرشپ ہے ہماری. اتنی جلدی ارگ جاتی کہ یہ ہو جائے گا تو وہ ہو جائے گا. 68 کنٹریز ہیں آؤٹ آف 193 جو کہتے ہیں ہم ڈالر میں ٹریڈ نہیں کریں گے. آپ ٹریڈ کھولیں ایران کے ساتھ, رشیا کے ساتھ, چائنا کے ساتھ, سینٹرل ایشیا کے ساتھ. ہمت تو کریں نا آپ صرف کہتے ہیں انتظار کریں واشنگٹن ڈی سی سے IMF کا کال آئے گا, IMF نے یہ کہا, اور IMF نے جو کیا آپ کا تیا پانچا ہو گیا اس بجٹ میں. آپ اور میرا جو ہم سیلریڈ کلاس ہے ان کو رگڑا مل رہا ہے, امیر کلاس کو رگڑا دیا. آپ نے مشکل فیصلے کیے ہیں. جو سیمنٹ مافیا ہے, جو سپر رچ ہیں, ان کو تو آپ ٹچ نہیں کرتے. آپ ٹچ تو مڈل کلاس کو, غریب لوگوں کو کرتے ہیں. تو آپ یہ آپ کے ہاتھ میں ہے. اور ان کو جہاں ٹچ بھی کیا جاتا ہے ان کو دوسری طرف سے گھما کے ان کا جو ہے ان کو واپس ریٹرن میں. ہر بڑے سیاستدان کی ہر بڑی جماعت میں شوگر ملے ہیں, ان کو ریبیٹ ملتا ہے ایکسپورٹ کا, ان کو ریبیٹ ملتا ہے امپورٹ کا. چینی بیچے باہر, اس کی بھی ایکسپورٹ ریبیٹ ملے گی. چینی باہر سے لائے, اس کا بھی ان کو فائدہ ہوگا. یہ تو موج میلہ لگا ہوا ہے ہماری رولنگ کلاس کو. بٹ مشاہد حسین صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ چیزیں تبدیل کب ہوئیں, کیسے ہوئیں؟ ہم تو, میں تو بیٹھ کر سنتا تھا اجیت دوول کی اسٹیٹمنٹ, بپن راوت کی CDS who died in ہیلی کاپٹر کریش, منوج مکند نروانے کی اسٹیٹمنٹس میں سنتا تھا, میں سبرامنیم جے شنکر کی, راجناتھ سنگھ کی, امت شاہ کی, وویک رام چودھری کی, ان تمام کی اسٹیٹمنٹ, RKS بھدوریا کی, ان کے ایئر چیف سے لے کے نیول چیف سے لے کے آرمی چیف سے لے کے چیف آف ڈیفنس سٹاف, ان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر, ان کے ڈیفنس منسٹر, ان کے ہوم منسٹر, وہ یہ کہتے تھے کہ پاکستان اور چائنا کی طرف سے ہمیں ایک 2 فرنٹ سینیریو کا سامنا ہے. جس وقت لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ 50,000 کی میرر ڈپلائمنٹ اسٹینڈ آف چل رہا تھا, بار بار وہ چیخ کر امریکہ کو کہہ رہے تھے کہ ہمیں چین اور پاکستان کی طرف سے 2 فرنٹ سینیریو کا سامنا ہے. GS ہیڈ کوارٹر میں آ کر وے فینگ, چائنیز ڈیفنس منسٹر پاکستان اور چین کے جو ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے پاکستان کی, سوورینٹی ہے, اس کے سیف گارڈ کرنے کی بات کر رہے تھے. نومبر 2020 میں وہ آیا تھا آفٹر گلوان. یس, اور یہ سٹیٹمنٹس آ رہے تھے, اور اچانک وہ 2 فرنٹ سینیریو ختم کیسے ہو گیا پاکستان؟ اس میں ہماری کچھ کوتاہیاں ہیں. اس 2020-21 کے پیریڈ میں اس وقت کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں وہ بھی ڈھیلی پڑ گئی تھی. اسٹریٹجک کلیئرٹی نہیں تھی ہندوستان کی طرف, کشمیر کی طرف, اور شاید امریکہ کی طرف کوئی ایسا سلسلہ. اب اسٹریٹجک کلیئرٹی ریسٹور ہوئی ہے آن کشمیر, انڈیا اینڈ چائنا میں موجودہ جو ملٹری لیڈرشپ ہے. ماضی میں وہ گڑبڑ ہوئی ہے اس وقت, آئی ایگری ود یو, وی ہیڈ آل دا کارڈز, لیکن اس کو کہتے تھے مودی جی سے ہم نے گفتگو کرنی ہے, مودی جی کے ذریعے ہم کشمیر کا مسئلہ حل کریں گے. مودی جی نے تو پلان ہی اور کیا ہوا تھا, وہ از نو واجپئی, وہ تو ایک فیشسٹ ہے. اور وہ شکر ہے کہ ہندوستان کے عوام نے he has been cut down to size. یہ تو اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل کیا انڈین الیکشن میں جو ہوا ہے رزلٹ. وہ کہتا ہے اب کی بار 400 پار, 400 پار کے بجائے 303 سے 240 سیٹیں اس کی ہوگی. اینڈ ہی از ناٹ ایون اے میجورٹی پارٹی, اکثریت نہیں ملی اس کو. He's the largest single party in India. اور شکر ہے نتیش کمار. ہماری جی حضوری کس وجہ سے ہے؟ ہم نے ابھی تک خوف 25 فروری 2021 پاکستان یہ فیصلہ کرتا ہے کہ لائن آف کنٹرول پر
सीज फायर कर लिया जाए। ये वो वक्त है जिस वक्त लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर इंडिया को एक्लेमेटाइज्ड सोल्जर्स दरकार हैं। 50,000 की मिरर डिप्लॉयमेंट वो मेंटेन नहीं कर पा रहा, हम उनके साथ सीज फायर कर लेते हैं, वो यहाँ से अपने एक्लेमेटाइज्ड सोल्जर्स सियाचिन से, ग्याली इनको से, तवक्को दीगर थी सेक्टर से कि उठाकर मोदी की गवर्नमेंट से हम पता नहीं क्या रिलीफ मिल जाएगा। मैंने उसको भी कहा ये जो आपके लिए सीज फायर मांग रहे हैं लाइन ऑफ कंट्रोल में, हिंदुस्तान को फिक्र ही एक ही है सिर्फ, चाइना का, टू फ्रंट सिचुएशन का। सही। और इसी सूरत हाल में मुशाहिद साहब मुझे ब्रेक लेनी है। पाकिस्तान के जो करीबी दोस्त, तौर पर जब दोस्तों की बात करें तो चीन नंबर 1 चट्टान की तरह खड़ा है आपके चीन साथ। जो है वो पाकिस्तान को ज़ाहिर है कि डिप्लोमेटिक चैनल्स पर मशवरे देता है, लेकिन अब हैरान कुन तौर पर चीन ने पाकिस्तान को पब्लिकली मशवरे देने शुरू कर दिए हैं। वो मशवरे क्यों आ रहे हैं, बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान की सियासी लड़ाई में हम गालिबन अब उस मकाम पर पहुंच गए हैं जहां पर हमारे वो दोस्त ममालिक जो पहले प्राइवेटली गुफ्तगू करते थे, अब वो ओपनली पब्लिकली बात करने शुरू हो गए हैं। शहबाज शरीफ साहब का दौरा हुआ चीन का, चाइनीज सदर के साथ मुलाकात के बाद जो प्रेस रिलीज जारी की गई उसका पैराग्राफ नंबर 10 ये कहता है कि चीनी सदर ने इस उम्मीद का इजहार किया कि पाकिस्तान सेफ, स्टेबल और प्रिडिक्टेबल बिजनेस एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा, चीनी नेशनल्स की सिक्योरिटी को यकीनी बनाएगा, चीनी ऑर्गेनाइजेशंस की। ये वो बातें हैं जो प्राइवेटली की जाती थी और प्रेस रिलीजेस में इसका इजहार नहीं होता था। और अभी चंद रोज पहले जुमे के दिन एक इवेंट हुआ पाकिस्तान और चीन के दरमियान, एक इजलास जो मशावरती मैकेनिज्म है पॉलिटिकल कंसल्टेशन का पाकिस्तान और चीन के दरमियान, उस इजलास से खिताब करते हुए चीन के इंतहाई अहम वजीर इंटरनेशनल डिपार्टमेंट ऑफ द कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना लियू जियानचाओ, उन्होंने इस्लामाबाद में खिताब करते हुए पाकिस्तान को कुछ मशवरे दिए हैं। वो मशवरे पहले सुने, फिर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब से बात करेंगे। मुशाहिद साहब, सियासी जमातों को हाथ में लाने का कह रहे हैं, सिक्योरिटी सूरत हाल के ऊपर पाकिस्तान को बता रहे हैं कि आप इन्वेस्टमेंट नहीं ला सकेंगे जिस वक्त तक यहाँ पर सिक्योरिटी सूरत हाल ठीक नहीं होगी। प्राइवेटली तो ये बातें करते हैं हमारे दोस्त, लेकिन चाइना जैसा मुल्क जिसका ये तरीक़ाकार भी नहीं है, उसने आखिर क्या स्टेज आ गई है रिलेशनशिप की, या फेयर्स उनके या खदशात उनके इतना बढ़ गए हैं कि वो पब्लिकली बात कर रहे हैं? एक साल पहले आपको याद होगा मैंने अपने इंटरव्यू में भी कहा था, मैं चाइना गया था, यही बातें मेरे से प्राइवेटली की थी और मैंने पब्लिकली हमारे सिस्टम को आपको बताया भी था। मैंने टॉक शोज में भी कहा कि चाइनीज़ कह रहे हैं कि आप अपने जो सियासी चपकलिश है, ना ख़त्म होने वाली जो सियासी खाना जंगी बन गई है कि 7 सालों में 7 वज़ीर आज़म आए हैं पाकिस्तान में, एक दूसरे को नीचे दिखाना सारा करना, इसका ख़ात्मा करें और कुछ रूल्स ऑफ द गेम बनाएं ताकि आपका मुल्क इस्तेकाम की तरफ जाए और इस्तेकाम की वजह से सियासी इस्तेकाम भी होगा और इक़्तिसादी तरक्की भी होगी। लेकिन वो कहते हैं ना अक्लमंद के लिए इशारा काफ़ी है, लेकिन चूंकि हम अक्लमंद नहीं हैं, उन्हें इशारा नहीं समझ आई, तो अब उन्होंने आके पब्लिकली, ये इतना बड़ा फोरम था जिसमें मैं भी मौजूद था, मेरी भी स्पीच थी उसमें, और मेरा दोस्त भी है लियो जियानचाओ, मैं और वो इकट्ठे हुए थे पिछले हफ्ते व्लादिवोस्टॉक की कॉन्फ्रेंस थी ब्रिक्स की, और ये क्योंकि ये बड़े सीनियर बंदे हैं और ये शायद आइंदा के वज़ीर ख़ारजा भी हो सकते हैं, इज़ वेरी क्लोज टू शी जिनपिंग। तो इन्होंने देखा कि उसमें सारे पाकिस्तान के सियासी स्पेक्ट्रम के लोग मौजूद हैं, हिज़्ब इख्तिलाफ, हिज़्ब इक़्तिदार, हर सूबे के नुमाइंदे, एंड यूज दैट अपॉर्चुनिटी टू कन्वे देयर मैसेज डायरेक्टली, जो चाइनीज नॉर्मल नहीं करते। एक दो दफ़ा पहले भी किया था 71 में, आपको याद हो जब मिलिट्री एक्शन हुआ था, उन्हें सपोर्ट किया मिलिट्री एक्शन, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि आप गुफ्तगू करें उन लोगों से जो पाकिस्तान के अंदर रहना चाहते हैं और सबको एलिनेट ना करें। उसको भी हमने इनकी बात नहीं सुनी थी, तो अब भी वो उन्होंने मैसेज ये बड़ा वाज़े तौर पर दिया, और यही मैसेज मैं सुन रहा हूँ सऊदी अरेबिया से, UAE से, और जो हमारे मगरबी दोस्त हैं वो भी खैर खां हैं हमारे, वो चाहते हैं कि चीज़ें सेटल डाउन। लेकिन गवर्नमेंट हमें यहाँ कहती है कि वो ये तमाम ममालिक जो हैं वो कहते हैं कि इमरान खान ने बेड़ा गर्क कर दिया, इमरान खान को वो नफरत करते हैं, PTI से वो नफरत करते हैं, चाइना हेट्स इमरान खान लाइक नॉट एट ऑल। फॉर चाइना, फॉर दीज कंट्रीज, पाकिस्तान मुकद्दम है, पाकिस्तान इज पैरामाउंट। उसमें गवर्नमेंट किसकी भी हो, वो किसी को ब्लेम नहीं करते, वो ये नहीं कहते कि उसकी वजह से ये हुआ, उसकी वजह से ये हुआ, और वो समझते हैं कि पाकिस्तान की जितनी भी सियासी क़यादत है, चाहे इमरान खान हो या मियाँ नवाज शरीफ हो या आसिफ अली ज़रदारी हो या मौलाना फजल रहमान हो या जमात इस्लामी हो या दूसरी सियासी जमातें हो, वो सब हमारी दोस्त हैं। सबके साथ चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी ने MOU साइन किया हुआ है और सबके साथ उन्होंने बराह रास्त ताल्लुकात हुए हैं। और इस जब एहसन इकबाल साहब को सुनते हैं वो ये कहते हैं शहबाज स्पीड, उनका मतलब ये होता है कि शहबाज स्पीड इज द फेवरेट।
وہ خیر وہ میں پولیٹیشین کی بیانی، میں تو فیکٹس کی بات کر رہا ہوں نا. لوگوں کے اوپینینز اپنے ہو سکتے ہیں، میں حقائق کی بات کر رہا ہوں، بیکاز آئی نو چائنا مور دین موسٹ پیپل ان پاکستان. میرا جو تعلق ہے پچھلے 30-40-50 یہ گورنمنٹ کوارٹرز کی طرف سے کہا جانا کہ محمد بن سلمان نفرت کرتے ہیں عمران خان سے، کیسے ریاست ہے، ریاست پاکستان ہے، اور ریاست پاکستان کا جو سربراہ ہوگا وہی محمد بن سلمان تھا جس کو وہ عمران خان ڈرائیو کر کے لائے، جو ان کے ساتھ آیا. اور چائنا کے ساتھ شروع میں مشکلات ہوئے تھے ان کے، یس، جب رزاق داؤد صاحب کا سٹیٹمنٹ آیا تھا اور مراد سعید کا ہاں وہ غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ آئے تھے. اس کے بعد میرے خیال میں انہوں نے اپنا قبلہ درست کر لیا، اور خود آخر میں عمران خان نے کہا تھا کہ ہمارا رول ماڈل ہے چائنا، ہم چاہتے ہیں کہ چائنا I want to emulate China. آرٹی کو انٹرویو دیا رشیا جانے سے 2 دن پہلے، اور انہوں نے کہا کہ جس طرح انہوں نے 70 کروڑ لوگوں کو پاورٹی سے باہر نکالا، اور کیا کہ پاورٹی، کرپشن، اکنامک ڈیولپمنٹ ہمارا رول ماڈل ہے. تو وہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. یہ کہنا کہ وہ ان کے کوئی فیورٹس ہیں، ناٹ ایٹ آل. وہ بالکل یہ بے بنیاد بات، اور کسی ملک کا کوئی فیورٹ نہیں ہے. اردوغان کے تعلقات میاں صاحب سے بھی بڑے امریکہ کے تو فیورٹس ہیں، امریکہ کا تو طریقہ کار بھی ہے. نہیں، امریکہ کے فیورٹس کیا ہیں؟ ٹرمپ کی یاری تھی عمران خان سے، بائیڈن کی نہیں ہے یاری. ٹرمپ کہتا تھا مائی فرینڈ عمران خان، اس کی بیوی نے کہا کہ میں سیلفی بنانا چاہتی ہوں اس کے ساتھ. لیکن جب وائٹ وہ تو ہاؤس 3 نومبر 2016 کو جب ٹرمپ الیکٹ ہوئے تھے تو ایک فون کال، فیمس یا انفیمس فون کال ہوا تھا، جس کا مریم نواز صاحبہ نے ٹرانسکرپٹ جاری کر دیا تھا، جو میاں صاحب کے ساتھ ہوا تھا. ہاں، جو میاں صاحب کے ساتھ ہوا تھا. غالباً اس وقت پاکستان کے جو لینڈسکیپ پہ جو عدالتی مقدمات چل رہے تھے اس میں کوئی لیوریج لینے کی کوشش کی جا رہی تھی. بہرحال آپ لیکن اس میں وہ غلطی ہوئی نا کہ ہم نے جو پرائیویٹ کانورزیشن کو پبلک کر دیا اور پھر واپس لینا پڑا، ریبٹل آیا وہاں کیونکہ ان کو پھر امبیرسمنٹ ہوئی نا. دیکھیں نا، اگر آپ کی ہماری کوئی گفتگو پرائیویٹ ہو جس میں کوئی ایسی گفتگو کی جائے جو آپ کے ادارے کے یا ہمارے ادارے کے برعکس، میاں صاحب نے تو انڈورسمنٹ لے لی تھی. تو آپ یہ بات کیوں کہتے ہیں کہ 5 نومبر کو کوئی فون کال آ جائے گا؟ اچھا، پہلی بات یہ کہ ڈو یو سی کہ ٹرمپ ہیز بیٹر چانسز ٹو میک اٹ ٹو دی پریزیڈنسی؟ 2-3 چیزیں بتاتا ہوں. ایک، پاکستان کا ٹریک ریکارڈ کیا ہے، 2 منٹ بات کر لیں اس میں. 1984 میں ایڈیٹر مسلم تھا، بے نظیر جیل میں ہے، بھٹو صاحب کی پھانسی ہو چکی ہے. امریکہ نے کہا ہے پیٹر گیلبریتھ آ رہا ہے اسپیشل انوائے بے نظیر کو ملنے میں، وہ سکر جیل میں ہے. جنرل ضیاء الحق، پاورفل ملٹری رولر، انہوں نے اس کو پاسپورٹ دیا بے نظیر کو، اس کے آنے سے 1 دن پہلے اس کو لندن بھیج دیا. 1988 ضیاء الحق کے ڈیتھ کے بعد بے نظیر بھٹو پیپلز پارٹی الیکشن جیتتے ہیں، حالانکہ اسٹیبلشمنٹ نے IGA بنوائی، نہیں روکنے میں کامیاب ہوئے. ان کو پاور ٹرانسفر نہیں ہو رہی تھی. امریکہ نے 2 انوائز بھیجے، رچرڈ آرمیٹاج، رچرڈ مرفی. انہوں نے کہا دا مدر آف آل ڈیلز، غلام اسحاق پریزیڈنٹ، یعقوب خان صاحب وزیر خارجہ، وسیم جعفری فائنانس منسٹر، اور بے نظیر پرائم منسٹر. اور انہوں نے سیٹل اور ٹرانسفر ہوگی پاور. 12 اکتوبر کے بعد کو ہوتا ہے، میاں صاحب جیل میں. کلنٹن کہتا ہے کہ میرا یار ہے نواز شریف، میری ٹرم ختم ہو رہی ہے 20 جنوری 2001 کو. اس سے پہلے ہی شوڈ بی اے فری مین. اور کیا کرتا ہے وہ؟ ایک کنسورشیم بناتا ہے. یہ بڑے کم لوگوں کو پتا ہے. UAE، سعودی عربیہ، قطر، ان کی ڈیوٹی لگتی ہے 3 مسلمان ملکوں کی کہ آپ نے میاں نواز شریف کو میری ٹرم ختم ہونے سے پہلے رہا کرنا ہے، کم واٹ میں. صحیح. اینڈ دیٹ از واٹ. اور 10 دسمبر 2000 کو اختیار آتا ہے جمبو، بہت بڑا جمبو جیٹ، وہ آرام سے ان کو سکون سے پوری فیملی کو لے جاتا ہے سعودی عربیہ. دوسری بات آئی ٹرمپ کی. آئی سپورٹ ٹرمپ. میرے خیال ٹرمپ اس سے بہتر ہوگا بائیڈن سے. بائیڈن ایک منافق آدمی ہے، اینٹی وار ہے، اس کی بڑی فرسٹ کہتا ہے. دیکھیں نا، ہی از دا فرسٹ امریکن پریزیڈنٹ آفٹر جان ایف کینیڈی جو امریکہ کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ نہیں ہے، ڈیپ اسٹیٹ کا نمائندہ نہیں ہے. اس کی ضرورت ہوئی کہ نیٹو کو پیسے دینے سے نہیں، نیٹو سے جرمنی کے وہ جنگ ختم کرے گا یوکرین کی، وہ مسلم دنیا میں کوئی نئی جنگ نہیں کرے گا. اس کی ضرورت ہے کہ نارتھ کوریا کے لیڈر کم جونگ ان سے 3 ملاقاتیں کی ہیں. کم جونگ ان سے کہتا ہے دا آنریبل کنگ جونگ ان. اس نے عمران خان کو کہا تھا کہ میں ثالثی کرنے کو تیار ہوں کشمیر پر. آپ کو یاد ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ مجموعی طور پر اسرائیل کو چھوڑیں، وہ تو ہر ایک کا، وہ اسرائیل کانگریس از اسرائیلی آکوپائڈ ٹیریٹری. He will be better for world peace and better for us. بائیڈن منافق آدمی ہے، کمزور آدمی ہے، اور یہ جو جرائم کیے ہیں اسرائیل نے غزہ میں اس میں برابر شریک ہے. And he will not be forgiven by the American people. 5 نومبر کو بائیڈن will lose the election to Trump. And if he loses, پاکستان پہ کیا اثر ہوگا؟
पाकिस्तान के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। असर सियासी तौर पर यह होगा कि शायद अगर उस वक्त तक हालात तब्दील न होए तो एक कॉल आ सकती है। और वो कॉल कितनी इफेक्टिव होगी, यानी माननी ही पड़ेगी? 001 अमेरिका की कोड है, 202 वाशिंगटन डीसी की है, वहां से कोई कॉल आ सकती है। नहीं, वो कितना यानी कि बाइंडिंग होगी पाकिस्तान के लिए कि हमें करना ही करना पड़ेगा? मैंने आपको बता दिया, 3 वाकयात आपको बता दिए, 84, 88, 2000। तीनों दफा अमेरिका ने इंटरवीन किया, और चाहे बहुत बड़े पावरफुल जनरल ज़ियाउल हक या गुलाम इसाक खान सारे थे, जनरल मुशर्रफ, लेकिन वी शुड डू दैट। मैंने तो पार्लियामेंट में कहा है कि जो जितने सियासी कैदी हैं बशमूल इमरान खान को रिहा किया जाए, उसमें मिसिंग पर्सन भी शामिल है। और ये बात आपको याद होगी जब मियां साहब से हुई थी ज्यादती 2017 में, मैंने कहा था मियां साहब सियासी कैदी हैं। आई वॉज द ओनली वन फ्रॉम PMLN जिन्होंने कहा कि मियां साहब सियासी कैदी हैं, बिकॉज उनकी सियासत की वजह से उनको किया गया, अकामा का केस जो बनाया गया, कंकॉक्ट किया गया था, तो मैं कह रिहा किया। और हालांकि उसके लोगों ने कहा ओ आपने कह दिया सियासी कैदी है, वो उसको सब डरे हुए थे कि फैज़याब होना चाह रहे थे, तो वो बात नहीं करते थे। अब भी बात सही करनी चाहिए, पॉलिटिकल प्रिजनर्स जितने भी हैं, ताकि माहौल ठीक हो। और अभी आप बात करें, मैं तो कहता हूं हीलिंग टच, दस्ते शफा, दिस कंट्री हैज टू मूव फॉरवर्ड। मैंने आपका ट्वीट देखा जब आपने ये जो खबर है लियू जियांचाओ की खबर दी न्यूज़ अखबार में लगी, आपने उसको ट्वीट करते हुए जो लिखा है, जिसमें आप पॉलिटिकल प्रिजनर्स की रिहाई की बात कर रहे हैं, आप मैंडेट के एहतराम की बात कर रहे हैं, रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं, आप रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं, तो आप बेसिकली ये एक्सप्लेन करें कि इज दिस व्हाट चाइना आल्सो वांट्स? आई थिंक दिस इज व्हाट एनी फ्रेंड ऑफ पाकिस्तान वांट्स। और मकसद क्या है? पाकिस्तान में इस्तेकाम आए, पाकिस्तान में सियासी महाजराई का खात्मा हो, ये तकरार, तजाद, तसादम की सियासत जो है, 7 सालों में नकवी साहब 7 वज़ीर आज़म पाकिस्तान में हुए, फ्रॉम 2017 to 2024। ये पता है, बिकम अ जोक, इट्स अ लाफिंग स्टॉक। सही। मुशाहिद साहब, मुझे ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे, करेंगे कि जो बात कर रहे हैं रिस्पेक्ट की जाए मैंडेट की, तो मैंडेट है किसका, बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। मुशाहिद साहब, फॉर्म 45, फॉर्म 47 गले की हड्डी बन गए हैं, हम नहीं निकल पा रहे। 8 फरवरी को आप मैंडेट की बात करते हैं, आप बार बार अपने ट्वीट्स में तज़किरा करते हैं कि मैंडेट का एहतराम किया जाए। ये मैंडेट किसको मिला है? ये फॉर्म 45-47 की कहानी कुछ, आप एक बंदा जब सहाफ़ी रहा हो तो वो फिर हमेशा सहाफ़ी रहता है। तो यू हैव, आई नो यू हैव सम इनसाइड इंफॉर्मेशन। 1998 की बात थी, हम न्यूयॉर्क में थे, UN जनरल असेंबली में, मैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर था, मियां नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे। हमारी मीटिंग हो रही थी सदर खातमी के साथ, जो ईरान के प्राइम मिनिस्टर। मीटिंग हुई तो उसमें डॉक्टर अली अकबर वलायती था, उनका वजीर खारजा, मेरा दोस्त भी था, तो आई न्यू हिम एज अ जर्नलिस्ट। तो जब वो मीटिंग हो रही थी तो बड़ी अच्छी हाल शुमा खूब, बड़े पोलाइट लोग हैं ईरानियन। मैंने कहा मिस्टर प्रेसिडेंट, आई वांट टू आस्क यू सम क्वेश्चंस। जब मैंने किया ना तो उसने फारसी, तो कहता है अली अकबर वलायती प्रेसिडेंट खातमी को, आगा मुशाहिद हुसैन इज बेसिकली अ जर्नलिस्ट, ही कैन नॉट होल्ड बैक हिज क्वेश्चंस। हालांकि मैं मिनिस्टर था, फॉर्मल डिप्लोमेटिक। तो आज जो आप कहते हैं ना कि जो जर्नलिस्ट का एक पर्सपेक्टिव और होता है, एक जर्नलिस्ट में सियासतदान से ज्यादा जरूरत भी होती है, क्योंकि आप तो फेस करते हैं हर एक, आप टांगे वाले से भी सवाल तो खुली बात, 8 फरवरी को क्या हुआ? 8 फरवरी को यह हुआ कि फैक्ट्स में बात करें ना, 37% पाकिस्तानीज ने वोट दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जिससे बल्ला भी छीन लिया गया था, जिसका नाम भी नहीं था, है ठीक है जी। 7% नहीं था, 37%। मैंने तो सिर्फ 7% सुना है। नहीं, मैं जो कह रहा हूं, जो फैक्ट्स है ना, जो फाफन की बात रिपोर्ट दे रहे हैं, जो हमारे अपने 37% लोगों ने उनको वोट दिया, और उन्होंने दे बीट द सिस्टम। ये बड़ी बात है। 23% ने PMLN को वोट दिया और 14% ने PPP को वोट दिया। सो बाय एनी स्टैंडर्ड PTI emerged as the winner and the largest single party। हालांकि उनके बल्ला भी छीन लिया गया, उनका नाम भी नहीं था बैलेट में, सारा हो गया। तो आप उनकी ये फॉर्म 45 वाली कहानी पे यकीन नहीं करते? नहीं, फॉर्म 45 तहरीक इंसाफ तो कहती है कि मियां साहब यास्मीन राशिद से हारे हैं, मरीम नवाज महर शराफत से हारी हैं, शहबाज शरीफ अपनी सीट हारे हैं, ख्वाजा आसिफ जो हैं वो सियालकोट में रेहाना डार साहिबा से हारे हैं, तमाम के तमाम इनके लोग हारे हैं। पूरा पिंडी वो कहते हैं कि प्रकार रख के 300 किलोमीटर खींच लो, हर जगह पर हम जीते हैं। 12 बजे से पहले जब टीवी चैनल्स में खबरें आ रही थी
तो 11:15 या 12 बजे पता चला कि ये इलेक्शंस का क्या टर्न हो गया है, काया पलट दी गई है। तो आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन से अनाउंसमेंट आई कि जो रिजल्ट्स इलेक्शंस के बारे में टीवी चैनल्स पे आ रहे हैं वो गलत हैं, वो गैर सरकारी हैं। अब सरकारी रिजल्ट आएंगे और फिर एकदम गैप आया 2 घंटे का और उसके बाद फिर रिजल्ट आने रुक गए। तो ये चीज़ हमने देखी थी 1993 में भी, जब हमारा ख्याल था कि हम इलेक्शन जीत गए हैं, वोट ज़्यादा लिए, लेकिन रिजल्ट आया तो पीपल्स पार्टी जीत गई थी। बल्कि मुझे याद है मियाँ साहब ने कहा कि मेरी विक्ट्री स्पीच इशू कर दें तो कल जल्दी सो जाते हैं आज। तो मियाँ साहब ने तो इस दफा भी विक्ट्री स्पीच लिखी हुई थी, 10 बजे मॉडल टाउन वाले दफ्तर में सहाफियों को बुलाया हुआ था। और 2018 को भी ये हुआ, 11:47 में RTS रिजल्ट्स ट्रांसमिशन सिस्टम सडनली बंद हो गया। और इस दफा क्या था, EMS क्या था नाम था, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम जी, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम या मॉनिटरिंग सिस्टम, मैनेजमेंट EMS वो गायब हो गया। और सडनली वो क्या था, वो इंटरनेट या क्या, वो इंटरनेट तो था ही नहीं ना, इंटरनेट था ही नहीं, वो सारा काट दिया सारा जो था। एनीवे, तो सो वो तरीका वारदात हुई। द रिजल्ट्स ऑफ पीपल नो दिस वेरी वेल। लेकिन उसके बावजूद लोगों ने कहा कि चलो सिस्टम को चलाएं आगे। लेकिन अब ये है, मैं इसीलिए कहता हूं कि अगर जो ग्राउंड रियलिटीज और हैं, सरकारी सच और है, इट इज सच अ बिग गैप बिटवीन द टू। ये अगर आपने मुल्क को आगे लेके चलना है तो कैरी एवरीबॉडी विद यू। और ये 8 फरवरी से पहले जो स्क्रिप्ट था अब वो रेलिवेंट नहीं रहा। 8 फरवरी से एक बदला हुआ पाकिस्तान है। मैं नया पाकिस्तान नहीं कहूंगा, बदला हुआ पाकिस्तान है, बिकॉज ग्राउंड रियलिटीज हैव चेंज्ड। और लोगों ने अपना दे हैव स्पोकन। या तो अब इलेक्शन ना कराते, एंड यू कांट से अ वुमन इज हाफ प्रेग्नेंट, सॉरी टू से सो, क्योंकि एक दो इलेक्शन भी कराया, फिर उसके जो नतीजे में जो रिजल्ट्स आए हैं आप वो भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे। आप देखें ना क्यों हो रहा है कि हर रोज अफसोसनाक बात है कि सुप्रीम कोर्ट फैसला कर रहा है कि सीट्स नहीं देनी, बल्ला नहीं देना, फलाना नहीं देना। अभी तक आप सेनेट के इलेक्शंस खैबर पख्तूनख्वा में नहीं हुए, इट्स इनकम्प्लीट। अभी इलेक्शन प्रोसेस खत्म ही नहीं हुआ। बिल्कुल। और अभी तक इश्यूज क्या है, क्योंकि सॉल्व नहीं कर सकते, कोर्ट्स कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट कर रहे हैं। सो दिस इज द फेलियर ऑफ द पॉलिटिकल प्रोसेस। तो अब वे आउट क्या है? 2023 में आपने एक फॉर्मूला दिया था, आपने कहा ये तरीकाकार है, इससे मामला ठीक हो सकते हैं। आज कोई तरीकाकार है? अब भी तरीकाकार है, रिलीज ऑल पॉलिटिकल प्रिजनर्स, गिव अ हीलिंग टच। और जिनका मैंडेट है उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, वो सिस्टम में आ गए हैं, चाहे वो ऑपोजिशन में बैठे हैं। उनकी एक पार्टी है जो कंट्रोल कर रही है, अब उनको करें। और अब तो ज्यादा हो गया है, जजेस में रिवोल्ट हो गया है। मौलाना फजलुर रहमान साहब उस तरफ चले गए हैं, सब बंदियां तब्दील हो गई हैं, चैलेंजेस बढ़ गए हैं। आपने वी शुड बी लॉयल टू द ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव क्या है कि पाकिस्तान को हमने मुस्तहकम करना है और मजबूत करना है। तो जो अज़्मे क्या है, अज़्मे इस्तेकाम मीन स्टेबिलिटी। अगर आपने मुल्क में स्टेबिलिटी लानी है तो उसके लिए तो कोई एक शख्स, कोई एक पार्टी अकेले, कोई एक हुकूमत, कोई एक इदारा ये मामला हल नहीं। इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और तहरीक इंसाफ के दीगर जो लोग हैं, आप उनको पॉलिटिकल प्रिजनर समझते हैं? जी, मैं पॉलिटिकल प्रिजनर समझता हूँ इस वक्त। वो पॉलिटिकल उनके खिलाफ तो जैसे यास्मीन राशिद है, या सनम जावेद है, या वो आलिया हमजा है, तो सियासी कैदी है। जैसे मियाँ साहब सियासी कैदी थे, मरीम नवाज सियासी कैदी थी, उनको रगड़ा उसको मिल रहा था, वो सॉफ्ट कू में गए थे, इट वाज अ सॉफ्ट कू। मियाँ साहब को जो निकाला गया वो यूज जुडिशरी हुई थी। तो ये सीखा नहीं उन्होंने? मैं तो यही कहता ना, प्रोसेस से मैं हमेशा कहता हूं आप इस तमाम प्रोसेस में आप विक्टिम रहे और उससे आप ये नहीं सीख सके। मैं इसलिए कहता हूं कि जनाब गलतियां तो हमने करनी है, नई गलतियां करें, पुरानी गलती ना दोहराएं, क्योंकि पुरानी गलती दोहराने से रिजल्ट वही होगा जो माजी में हुआ, अदम इस्तेकाम। सो यू थिंक इमरान खान्स पॉलिटिक्स इज नॉट डन एंड डस्टेड? नॉट एट ऑल। 8 फरवरी मैं तो उसको भी कहा था कि चर्चिल ने कहा था ना कि इफ अ जनरल लूजेस अ बैटल इट्स द एंड। फॉर पॉलिटिशियंस दे लूज बैटल्स, दे सर्वाइव एंड दे बाउंस बैक। फाइनल क्वेश्चन, आपने पाकिस्तान की तारीख के बहुत से इलेक्शंस का खुद मुशाहिद हुसैन सैयद ने मुशाहिदा किया है। साल 2024 को माजी के तमाम जो इलेक्शंस आपने ऑब्जर्व किए हैं उसके मुकाबले में शफाफियत के एतबार से कहाँ देखते हैं?
I think I would give that 3 controversial elections हुए हैं जो हमारे सामने हैं. 1993 जिसमें जो बेसिक रिजल्ट्स चेंज हुए, 2018 और 2024. लेकिन 2024 में थोड़ा सा उसका लेवल हायर था क्योंकि उन्होंने तो वो एक सियासी जमात को ही फारग कर दिया था ना. तो पॉलिटिकल पार्टी सीज टू एग्जिस्ट. हालांकि 2018 में भी ये हुआ हमारे साथ. जो सेनेट में थे लोग थे, उनको कहा कि आप नून के नहीं टिकट ले सकते, यू आर इंडिपेंडेंट्स. लेकिन ये दे वेंट बियॉन्ड दैट, उनको बिल्कुल ही एलिमिनेट कर दिया कि एज इफ दिस पार्टी सीज टू एग्जिस्ट, और उसको एक किस्म का पार्टीलेस बना दिया गया. लेकिन फिर भी दे बीट द सिस्टम ऑन 8 फरवरी. तो ये मेरा ख्याल है पाकिस्तानी अवाम को हम क्रेडिट दें कि हमारे लोगों में इतना शऊर है कि उन्होंने वोट को एज अ सियासी हथियार इस्तेमाल करके अपना किया. तो ये मैं समझता हूं जमहूरियत की जड़ें कितनी मजबूत हैं. और ये मैं समझता हूं कायद-ए-आज़म की रूह बड़ी खुश होगी कि पाकिस्तान जमहूरियत की पैदावार है. बैलेट बॉक्स के जरिए कायद-ए-आज़म ने ये मुल्क एक सियासी जमात के लीडर होते हुए हमें एक दिया. और इस अजीम मुल्क को हम तबाह ना करें, इसको मजीद मुस्तहकम करें, जमहूरियत की जड़ें मजबूत करें, एंड बी लॉयल टू द ऑब्जेक्टिव, बिल्ड पाकिस्तान. वरना ये जो है ना, ये खच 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 खच, दिस विल बी डिस्ट्रक्टिव फॉर पाकिस्तान. सही. बहुत बहुत शुक्रिया. मुशाहिद हुसैन हमारे साथ मौजूद थे. पाकिस्तान की तारीख के इलेक्शंस में 2024 को दीगर इलेक्शंस की निस्बत मुशाहिद साहब समझते हैं कि ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है, शफाफियत का फुकदान है. और पाकिस्तान में बैठे हुए लोग ही नहीं बल्कि पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए पाकिस्तान के दोस्त भी ये कह रहे हैं कि मैंडेट का एहतराम करें, रूल ऑफ लॉ, और पाकिस्तान को एक हीलिंग टच की ज़रूरत है. क्या ये हीलिंग टच पाकिस्तान को मिलेगा? वक्त की ज़रूरत है. अब तक के लिए इतना ही. इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.